जंग को किस नज़रिए से आप देखते हैं और आपको क्या लगता है कि जंग जो है ख़त्म होगी, इख्तिताम पज़ीर होगी और ये जो मुज़ाकरात हुए क्या ये आगे जो है कारआमद साबित होंगे? कभी भी अमेरिका और इसराइल ने इस इनक़िलाब को तस्लीम नहीं किया। इस जंग का नतीजा उन्होंने देख लिया कि आखिरी हफ्ते तो डोनाल्ड ट्रंप इतना बेताब था कि किस वक्त हम ईरान के साथ मुज़ाकरात करें और जंग बंदी हो। डोनाल्ड ट्रंप को यकीन था कि अगर कोई जंग बंदी करा सकता है तो वो पाकिस्तान करा सकता है। अगर ईरानी उसूली कौम है, ईरानी कुर्बानी देने वाली कौम है, ईरान अपने उसूलों पर डट जाने वाली कौम है। 47 साल का जो ये है सारा ये सर्द जंग है तो इसमें थोड़ा सा टाइम तो लगेगा। आपको लगता है कि ये आगे जो है पाकिस्तान की जो कोशिशें कामयाब हो पाएगी? ग्रेटर इसराइल के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट ईरान है। मुज़ाकरात के दौरान आज जो नेतन्याहू का फोन आता है, जंग जो ट्रंप ने शुरू की है ये नेतन्याहू के कहने पे शुरू की है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान अनम नकवी और आज हम बात करेंगे दुनिया की सियासत के हवाले से, पाकिस्तान के किरदार के हवाले से और देखेंगे कि ईरान अमेरिका जंग जो है वो किस मोड़ की जानिब जो है जा रही है। मुज़ाकरात के बाद फिर जंग के बाद फिर मुज़ाकरात और जंग बंदी। अब देखते हैं क्या ये मुज़ाकरात जो इस्लामाबाद पाकिस्तान में हेल्ड हुए क्या ये किसी मुस्तकिल जंग बंदी की पेश खैमा साबित होंगे या फिर दुनिया जो है तैयार है एक नई जंग की तरफ, एक आलमी जंग की तरफ, क्योंकि ये जंग जो है एक आलमी जंग का भी जो है एक बुनियाद रख सकती है, एक नुक्ता रख सकती है और एक आगाज रख सकती है। क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप जो है अपने बयानात जो है बदलते रहते हैं और हर लम्हा जो है उनका मिजाज भी बदलता रहता है। खैर, अभी हम बात करेंगे मुज़ाकरात के हवाले से कि आगे मुज़ाकरात किस रुख जाते हैं। पाकिस्तान जो है दोबारा मुज़ाकरात की मेज़ पर ईरान को, अमेरिका को लाना चाह रहा है। इसी हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं अलामा आरिफ हुसैन वाहिदी साहब। बहुत शुक्रिया अलामा साहब आपके कीमती वक्त का। अलामा साहब, क्या कहेंगे, जंग को किस नज़रिए से आप देखते हैं और आपको क्या लगता है कि जंग जो है ख़त्म होगी, इख्तिताम पज़ीर होगी और ये जो मुज़ाकरात हुए क्या ये आगे जो है कारआमद साबित होंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। मैं समझता हूँ कि इनक़िलाब इस्लामी की 47 साल तारीख़ में जी कभी भी अमेरिका और इसराइल ने इस इनक़िलाब को तस्लीम नहीं किया। सही। और पहले दिन से मुसलसल वो ये बात कर रहे हैं कि हमने इस इनक़िलाब को ख़त्म करना है, इस निज़ाम को ख़त्म करना है, और मुसलसल अमली कोशिशें भी करते रहे, जंगें मुसल्लत करते रहे, दहशतगर्दी करते रहे, इक़्तिसादी पाबंदियाँ जो है वो मुसलसल उन पे लगाते रहे, जो उनसे हो सका उनके असासे मुंजमद किए ताकि ईरान तरक्की न कर सके। लेकिन ईरानी कौम जिनने हज़रत इमाम ख़ुमैनी रहमतुल्लाह अलैह की क़यादत में इतना बड़ा इनक़िलाब बर्पा किया, असल दर्द उनका ये था कि उनका जो पूरे ख़ित्ते का थानेदार था वो शाह ईरान, आज जिसका 1979 में इमाम ख़ुमैनी रहमतुल्लाह अलैह ने तख्ता उल्टा और बड़ी अवामी कुदरत के साथ और ताकत के साथ वो ईरान वापस आए और उन्होंने वहाँ निज़ाम संभाला। उनको दुख है कि हमारा एक बहुत लाडला वहाँ ईरान मौजूद था जो हमारे मुसलसल और हमेशा डिक्टेशन पे चलता था, उसको इन्होंने हटा दिया और इनक़िलाब इस्लामी ले आए। और पहले दिन से जिमी कार्टर उसका सदर था, उससे लेकर आज डोनाल्ड ट्रंप तक हर सदर यही कोशिश करता रहा कि इस इनक़िलाब को ख़त्म किया जाए। ये जो जंग है, मैं ये समझता हूँ, मैंने पहले कहा है कि डोनाल्ड ट्रंप को लाने का एक मकसद यही था कि शायद और कोई सदर जुर्रत नहीं करता, ये जो है जुर्रत करेगा और ईरान पे हमला करेगा और ईरान के निज़ाम को ख़त्म करेगा, रजीम चेंज करेगा। लाया गया और उसी तनाजुर में ये जंग शुरू की गई 28 फरवरी को। पिछले साल 12 रोज़ा जंग हुई थी जून में। उसमें उन्हें तजर्बा हुआ था कि ईरान काफ़ी ताकतवर है, ईरान के साथ मुकाबला करना आसान नहीं है। उनकी रिक्वेस्ट भी जंग बंद की थी ईरान ने। उन्होंने फिर जून से लेकर अब मार्च तक, ये फरवरी तक, 28 फरवरी तक तैयारी की मुकम्मल कि अब ईरान को हावी नहीं होने देंगे और हम जो है उसका मुकाबला करेंगे। उन्होंने जो सिस्टम है
دفاعی سسٹم اسرائیل منتقل کیا، اپنے جو فوجی اڈے تھے وہاں منتقل کیا، بڑے بڑے پر امید خلیجی ممالک میں بھی منتقل کیا، بڑے کافی پر اور امید استعمال تھے کیا۔ کہ ہم جناب اس دفعہ مضبوط ہوں گے اور رجیم چینج ہو جائے گی کسی طریقے رجیم سے، چینج ہو جائے گی۔ اور پھر ان کے ذہن میں تھا کہ پچھلی 12 روز جو جنگ ہوئی تھی پچھلے سال، اور اس میں چونکہ راہبر موجود تھے، صحیح، ان کے تجزیوں کے مطابق راہبر کی وجہ سے وہ جنگ ہم فتح نہیں کر سکے اور ہم صحیح، ناکام ہو گئے اور رسوا ہو گئے۔ تو انہوں نے جنگ کے پہلے دن اس دفعہ جی 28 فروری کو ہی آج جو حملہ کیا، پہلا ٹارگٹ رہبر معظم انقلاب حضرت امام خامنئی بالکل۔ رحمت اللہ علیہ تھے، انہیں شہید کیا۔ تو انہیں شادیانے بجائے کہ اب ہم جنگ جیت گئے ہاں اور جی، گناہ ہو انہیں گئے، لگا کہ اب ان کا مورال جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ اس کے بعد ظاہر ہے ایک قوم کا ایک لیڈر اتنا بالکل، بڑا بے شک، بے شک، جس پہ قوم نظریاتی طور پر بے عقیدہ شک۔ رکھتی ہے، اس کے بعد انہوں نے جنگ شروع کی اور جنگ 40 روز تقریباً جاری رہی۔ اور اس جنگ کا نتیجہ انہوں نے دیکھ لیا کہ آخری ہفتے تو ڈونلڈ ٹرمپ اتنا بےتاب تھا کہ کس وقت ہم ایران کے ساتھ مذاکرات کریں اور جنگ بندی ہو۔ بالکل، اور بالکل، فائنانشل ٹائمز کی رپورٹ بالکل، میرے فیس پاس ٹائم موجود معاملہ ہے، تھا، بالکل، انہوں نے بالکل۔ یہ کہا تھا کہ ایک ہفتہ پورا پاکستان کی منتیں کرتا رہا جی، کہ جی، ایران بالکل، کو راضی کرو کہ جنگ بند کرے۔ اور بالکل ہمارے ایسے لیے ہی یہ بڑا باعث فخر ہے کہ بالکل۔ پاکستان پوری دنیا میں وہ معیار رکھتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ بھی جانتا تھا کہ اگر ایران کو اور دوسرا یہ ہے کہ ایران اور پاکستان کے برادرانہ دوستانہ ہمسائیگی تعلقات اتنے مضبوط ہیں بالکل کہ ایسے ہی۔ ڈونلڈ ٹرمپ کو یقین تھا کہ اگر بالکل۔ کوئی جنگ بندی کرا سکتا ہے تو وہ پاکستان جی، کرا بالکل، سکتا ہے۔ الحمد اگلا آپ کا جو جی، سوال جی، ہے مذاکرات کے حوالے سے، جی، جی، آپ کیوں وہ آئے ناکام ہوئی؟ مذاکرات کرنے کے لیے، وہ انہوں نے بڑا وفد بھیجا، جی، ایران کے سپیکر آئے اسمبلی کے، جی، جی، وزیر خارجہ آئے اور باقی لوگ آئے، لیکن انہوں نے اپنا وائس پریزیڈنٹ بھیجا۔ اس سے پتہ چلتا ہے ایران کی اہمیت کا۔ بالکل، آگے وہ یہ سمجھتے تھے کہ ان کا وزیر خارجہ، ان کا وزیر دفاع یا ان کا جو سپیکر ہے کانگریس کا، یا وہ ان کی جرات نہیں ہے کہ وہ مذاکرات کریں۔ انہوں نے اپنا وائس پریزیڈنٹ بھیجا، لیکن آپ نے دیکھا کہ کس گھنٹے مذاکرات کے بعد تمام دنیا کی میڈیا نے بتایا کہ ایرانی جس تیاری کے ساتھ آئے تھے، جن دلائل کے ساتھ آئے تھے، جب ٹیبل ٹاک ہوئی اور بیٹھے آپس میں، بالکل، تو انہوں نے دیکھا، 21 گھنٹے وینس صاحب نے دیکھا کہ ان کے دلائل کے مقابلے میں کوئی جواب میرے پاس نہیں ہے، تو اس نے راہ فرار اختیار کی اور بھاگ گیا۔ ایرانی کہتے رہے کہ ایک دن اور بڑھائیں، لیکن اس نے جناب بھاگنے میں اپنی عافیت سمجھی، وہ بھاگ گیا۔ میں یہاں ایک دو نقطے عرض کروں گا۔ ایک تو یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ چاہتا ہے کہ مذاکرات ہوں، ٹھیک ہے، اور جنگ بندی ہو، چونکہ ایران نے وہ پٹائی کی ہے ان کے جو اڈے ہیں خلیج میں ان کی، اسرائیل کی، اور خود ان کے جو بحری بیڑے تھے، ابراہیم لنکن یا جبرالٹر جو تھا، ان کا کیا حشر کیا، وہ واپس بھاگنے بھی مجبور ہو گئے۔ ایک تو پٹائی سے گھبرایا ہوا تھا کہ مزید اور پھر یہ جو کہتا ہے نا کہ فضائیہ تباہ کر دی، بحریہ تباہ کر دی۔ اگر بحریہ تباہ کر دی تو اپنا ہرمز کو کس نے بند کیا ہوا ہے؟ ایران کی بحریہ نہیں بند کیا ہوا ہے نا۔ اگر فضائی طاقت ختم کر دی آپ نے اور آپ کہتے ہیں ہمارا راج ہے، تو آپ کے اتنے F-35 طیارہ اور دیگر طیارے، C-130 طیارے، انہوں نے ان کی فضائیہ نہیں تباہ کیے ہے نا، ان کا جو دفاعی سسٹم انہوں نے تباہ کیے۔ آپ ہر فیلڈ میں دیکھ چکے ہیں کہ وہ حاوی ہیں۔ آپ نے زمینی فوج اتارنے کی بات کی تو انہوں نے کہا کہ آئیں، جیسے اسماعیل خانی کا بیان آ رہا ہے، آئیں ہم تو انتظار میں، ہم بڑے مشتاق ہیں کہ آپ آئیں ہمارے مقابلے میں تاکہ آپ کو ہم سبق سکھائیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ مذاکرات کرنا چاہتا ہے، جنگ بندی کرنا چاہتا ہے، لیکن مذاکرات کو نتیجہ خیز بنانے میں خود دلچسپی نہیں رکھتا، صرف یہ دلچسپی رکھتا ہے کہ ایران پیچھے ہٹ جائے اور ہماری شرائط مان لے اور ہماری غلامی قبول کر لے۔ ایرانی یہ قبول نہیں کریں گے۔ اس کی وجہ میں بتاتا ہوں۔ ایک یہ ہے کہ وہ جو مذاکرات میں سنجیدہ نہیں، صرف بھاگ جاتے ہیں مذاکرات سے، دلائل کے مقابلے میں جواب نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دو بڑی اہم چیزیں ہیں۔ ایک یہ ہے کہ جو $6 ارب کے اثاثے 47 سال سے پڑے ہیں اور ان کو فریز کیا ہوا ہے، ایرانی چاہتے ہیں وہ آ جائے، وہ دے دے۔ وہ حق بنتا ہے ایرانی قوم کا، وہ ان کے باپ کے نہیں ہیں، وہ خود ایران کے ہیں جناب۔ اس کے علاوہ جو اقتصادی پابندیاں لگائی ہوئی ہیں دنیا میں، 45 سال سے، بلکہ اس سے زیادہ سے وہ پابندیاں ہیں، ایران چاہتا ہے وہ ہٹا دیں۔ یہ دو کام اگر کرے تو ڈونلڈ ٹرمپ اور وہاں کی اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ اگر ہم یہ دو کام کر دیں، ایران پابندیوں کے باوجود، ہم نے جو اثاثے اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں وہ نہ دینے کے باوجود، ایران اتنی ترقی کر چکا ہے کہ 40 دن 2 ایٹمی پاورز کے مقابلے میں ڈٹ کر کھڑا ہے۔ تو اگر یہ پابندیاں ختم ہو جائیں یا اثاثے ان کے ریلیز ہو جائیں تو ایران ترقی کہاں تک کرے گا اور کہاں پہنچے گا؟ اس لیے وہ سنجیدہ نہیں ہے مذاکرات میں، وہ صرف جنگ بندی کرنے کے لیے، تاکہ جنگ بند ہو جائے اور ان کی جو رسوائی ہوئی ہے پوری دنیا میں، پوری دنیا بول رہی ہے کہ امریکہ کو
शिकस्त हुई है, बिल्कुल उसके लिए वो कोशिश कर रहे हैं। अब उन्हें फिर खतरा है, और जाहिर है फेज 7 जो है उन्हें नहीं मिली ना। ईरान अगर कुछ उनकी लॉलीपॉप में आ जाता, कुछ उनको फेज 7, वो अब तड़प रहे हैं कोई फेज 7 मिल जाए ताकि हम इस जंग से भाग जाएं। और मैं समझता हूँ ईरानी उसूली कौम है, ईरानी कुर्बानी देने वाली कौम है, ईरान अपने उसूलों पर डट जाने वाली कौम है। ईरान कोई ये दुनियावी हुकूमतें जो होती हैं उस तरह नहीं है, उनका नजरिया है, वो शहादत के लिए तैयार है, वो मरने के लिए तैयार है। उनकी राहबरी जो है, राहबर सईद मुजतबा हुसैनी खामनेई जो नए राहबर हैं वो बहुत मजबूत हैं, पहले राहबर शहीद की तरह और इमाम खुमैनी की तरह। इंशाल्लाह मैं समझता हूँ कि इसमें भी अमेरिका जितनी कोशिशें और शैतानत करे, इंशाल्लाह वो जलील रुसवा होगा। यहाँ एक नुक्ता रह गया है, पाकिस्तान का जो किरदार है। मैं ये कहूँगा कि पाकिस्तान अल्लाह की नेमत है। पाकिस्तान ने इतना बड़ा कदम उठाया कि पूरी दुनिया की निगाहें जो हैं वो इस वक्त पाकिस्तान पर हैं कि मुज़ाकरात पाकिस्तान ने कराया। आपने देखा कि हत्ता बरतानिया का वज़ीर आज़म पाकिस्तान को फोन करता है, शहबाज शरीफ साहब, दुनिया की सारे वज़राए आज़म, सदूर, उनके जिम्मेदारान और पूरी दुनिया की मीडिया ये कह रही है कि इस वक्त पाकिस्तान ने महवर का किरदार अदा किया है। मैं समझता हूँ पाकिस्तानी कौम को भी हमारा पैगाम है कि पाकिस्तान ने ये जो मेयार हासिल किया है, ये जो बुलंदी हासिल की है, ये जो पाकिस्तान की इज्जत और अजमत दुनिया में बनी है, आए हाथों में हाथ दें, अपने इख्तिलाफात छोटे छोटे साइड पे रखें, हम मिलकर इस मैदान में आगे बढ़ेंगे। मैं समझता हूँ अगर मुज़ाकरात कामयाब हो गए तो पूरी दुनिया पे एहसान है, अमेरिका पे एहसान है। कामयाब न भी हो तो पाकिस्तान ने दिखा दिया है कि हम वो महवर हैं। आगे ये सब मजबूर हैं कि यहाँ अगर मुज़ाकरात करें, टेबल टॉक करें। ठीक है अल्लामा साहब, आपने कहा कि 47 साल का भी आपने जिक्र किया कि 47 साल के इनके जो आपस में ताल्लुकात हैं वो खराब रहे, और वो चाहता था रजा शाह पहलवी की हुकूमत आए। अमेरिका की ये मतलब सोच थी और रिजीम चेंज करने की। अल्लामा साहब, एक ये भी सामने एक वर्डिक आ रहा है, न्यूज़ आ रही है कि जेडी वेंस को कॉल आ रही थी बार बार नेतन्याहू की जानिब से, इसराइली वज़ीर आज़म की वजह से, जिस वजह से जो है इनके मुज़ाकरात जो थे उनकी जो कॉल्स की वजह से काफ़ी ज़्यादा बाइस्ड हो गए, और जिसकी वजह से वो अचानक जो है अपने मौक़िफ़ से भी पीछे हट गए, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा उन पर असर रखते हैं, उनके मुतालबात पर असर रखते हैं। क्या आपको लगता है इसके पीछे एप्स्टीन फाइल्स भी हैं? ये भी कहा जा रहा है कि जब एप्स्टीन फाइल्स सामने आई तब भी अमेरिका ने जो एक तरफ से जंग स्टार्ट कर दी, ताकि क्योंकि वो उसमें आ रहा था, उसका नाम आ रहा था और बहुत बड़े बड़े नेम्स आ रहे थे, ताकि उसका नाम बदनाम ना हो, तो उसने तवज्जो हटाने के लिए ईरान पर भी हमला किया। ये भी एक वर्डिक सामने आ रहा है। 47 साल का जिक्र किया, तो आपको क्या लगता है, एक ये सवाल हो गया, एक मेरा ये सवाल हो गया कि 47 साल का जो ये है सारा ये सर्द जंग है, तो इसमें थोड़ा सा टाइम तो लगेगा। आपको लगता है कि ये आगे जो है पाकिस्तान की जो कोशिश है कामयाब हो पाएगी? मैं ये समझता हूँ कि ये मुज़ाकरात कामयाब होंगे। मुज़ाकरात की जो टीम है ना अमेरिका की, उनकी बेवकूफ़ी थी। ठीक है, 47 साल से जो गैप चल रहा है, सही, लेकिन वो 21 घंटे में फिल हो जाएगा, ये कैसे मुमकिन है? बिल्कुल ऐसे ही है। वो नहीं हो सकता था, लेकिन उनकी गैर संजीदगी, मैंने बताया ना कि उनकी संजीदगी, उनने जब दलाइल देखे ना, आप मसलन उनने एक नुक्ता उन्होंने कहा कि अपना हुर्मुज़ पे जो है वो हमारा मुश्तरका कंट्रोल होना चाहिए ईरान और अमेरिका का। ईरान ने वो फाइलें दिखाई आगे बाबुल मंदब पर, नहर सवीज पर, अब बाकी जो हैं उन पे जनाब जिन मुल्कों की मिल्कियत है वो टैक्स लेते हैं बाकायदा, और ये हमारी मिल्कियत है, हम टैक्स भी ले सकते हैं, हम अपने शरायत पे कश्तियों गुजरने की इजाजत देंगे। तुम कौन होते हो आगे तुम आकर कहो कि हम बराबर के शरीक हैं? वो जब दलाइल दिखाए, फाइलें दिखाई, उनके पास कोई जवाब नहीं था। इसके अलावा जो असास है उस पर भी उनने अपने दलाइल दिखाए, ये ईरान के हैं, तुम्हारे तो नहीं है कि तुम मेरे ख्याल में ये जो सूरत हाल सारी बनी, जो वेस्टर्न फाइल्स हैं और उनके बारे में मैं कहूँगा उन पे ये रुस्वा हो चुके हैं, बिल्कुल रुस्वाई की इंतहा है। लेकिन मैं कहता हूँ बेइज्जत तो वो होता है जिसकी कोई इज्जत हो, जिसकी इज्जत न हो। अब वो इस तरह फिरता है दुनिया में जैसे कुछ हुआ ही नहीं है, अब दुनिया के सामने वो उस हवाले से रुस्वा हो गए। लेकिन ये जंग मैं नहीं मानता कि सिर्फ उस वजह से है, क्योंकि ये तो 47 साल से प्रोग्राम बना रहे हैं किस तरह के इनकलाब को शिकस्त दें। और मैं पहले कह चुका हूं कि ग्रेटर इसराइल के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट ईरान है। और फिर मुज़ाकरात के दौरान आज जो नेतन्याहू का फोन आता है, मेरे ख्याल में आगा सईद अब्बास इराक़ची ने ये कहा है कि जो ही फोन आया ना उसका, और उसने फोन अटेंड किया, उसके बाद माहौल ही चेंज हो गया। इसका माना ये है, और मैं यहाँ वाज़ेह कहना चाहता हूँ कि जंग जो ट्रंप
نے شروع کی ہے یہ نیتنیاہو کے کہنے پہ شروع کی ہے. جی جی یعنی امریکی قوم کو ہمارا پیغام ہے کہ آپ یہ سوچیں اور سمجھیں کہ اس وقت جو ڈونلڈ ٹرمپ کی صدارت ہے آپ کے لیے شرم آور بھی ہے, آپ کی انسلٹ بھی ہے, بالکل. آپ کی توہین بھی ہے, جی جی. آپ کی تحقیر بھی ہے, ایسے. آپ کی رسوائی بھی ہے, چونکہ ڈونلڈ ٹرمپ فرسٹ نمبر پہ امریکہ کو نہیں سمجھتا, اس کے لیے فرسٹ اسرائیل ہے. بالکل. اور جو نیتنیاہو کہتا ہے وہی کچھ, حتیٰ مذاکرات میں اتنی مداخلت کر رہا ہے. چاہیے تھا جے ڈی وینس کو وہ شٹ اپ دیتا اسے کہ تم کون ہوتے ہیں مذاکرات درمیان کال کرنے والے, میں سپر پاور ہوں, میں امریکہ ہوں. لیکن نہیں, اب اس کے سامنے ڈھیر ہو جاتے ہیں. آپ پتہ نہیں ان کی کیا مجبوری ہے, وہ ان کو بلیک میل کر رہے ہیں یہی فائلز پہ. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اس طرح ہوا کہ ان کے نزدیک یہ جو حکمران ہیں امریکہ کے, ان کے نزدیک اگر اسرائیل فرسٹ ہے تو پھر امریکہ مقصد ہے اور رسوا ہو چکا ہے, ختم ہو چکا ہے. امریکی قوم کو یہ سمجھنا چاہیے جیسے وہ ہیلری کلنٹن نے کہا ہے کہ ہمارے لیے یہ رسوائی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جیسا ہمارا صدر ہے. ہمیں شرم آتی ہے دنیا میں کہ ڈونلڈ ٹرمپ ہمارا صدر ہے. میرے خیال میں صرف یہ نہیں, پوری دنیا کی میڈیا بول رہی ہے, دی اکانومسٹ میں وہ مقالے آ رہے ہیں, اور باقی دنیا میں ہر جگہ ان کے اپنے واشنگٹن پوسٹ میں آ رہے ہیں کہ جناب کیا شکست ہوئی ہے امریکہ کو, کیا رسوائی ہوئی ہے. اور شکست اور رسوائی دیکھی جاتی ہے, معیار اس کا یہ ہوتا ہے کہ ایران نے چڑھائی نہیں کی تھی. ایران کہتا ہے کہ میں اسرائیل پہ قبضہ کر لوں گا, میں امریکہ پہ قبضہ کر لوں گا. ایران نے نہیں کہا تھا, انہوں نے کہا تھا جنگ جب شروع کی تھی, یہ کہا تھا کہ ہم رجیم چینج کریں گے, ہم ان کی میزائل کی پاور ختم کر دیں گے, ہم ان سے یورینیم جو ہے جو پڑی ہے وہ واپس لے لیں گے, یا اسے وہاں جا کے اٹھا لیں گے یا تباہ کر دیں گے. یہ سب انہوں نے کہا تھا. مجھے یہ بتائیں کسی ایک مقصد میں وہ کامیاب ہوئے ہیں؟ نہیں ہوئے. تو ایرانی بڑا واضح طور پر یہ کہہ رہے ہیں کہ میدان جنگ میں جو وہ حاصل نہ کر سکے وہ چاہتے ہیں کہ اس ٹیبل پر بیٹھ کر حاصل کریں گے, انشاءاللہ کبھی نہیں حاصل کر سکیں. صاحب آپ کی قیمتی وقت کا بہت شکریہ جی. اور آج ہم نے بات کی یقیناً ایک یہ ایسا ٹاپک ہے جس پر گھنٹوں گفتگو کی جا سکتی ہے, اور علامہ صاحب کی بصیرت سے, علم سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے, اور ان کی گہری نظر ہے یقیناً آپ لوگوں نے بھی. اور میرا دل کر رہا تھا کہ زیادہ سے زیادہ جو کوسچنز پوچھوں, اور میرا دل یقیناً ابھی بھی جو ہے بھرا نہیں ہے, کیونکہ ایک سمندر ہے جہاں پہ میں نے غوطہ لگایا, اور علامہ صاحب کا علم اس سمندر کی مانند ہے. اور جی بالکل ایسے ہی ہے, پوری دنیا جو ہے اب ڈونلڈ ٹرمپ کے جو ہے کردار پر, اس کے ذہنی سطح پر, جو ذہنی دماغی توازن پر سوالات اٹھا رہی ہے کہ وہ جو ہے لگتا یہی ہے کہ وہ پاگل ہو چکا ہے, سٹھیا آ چکا ہے, اور اس کا دماغ جو ہے کام نہیں کر رہا. دیکھیے جانے والے دن, اور یہ ابھی متوقع ہے کہ اس ویک جو ہے پاکستان کی کوشش ہے کہ دوبارہ سے مذاکرات ہوں, ٹیبل ٹاک ہو اور سفارتکاری ہو, جس کے ذریعے ایران امریکہ نیگوشیٹ کریں اور اپنے تمام جو معاملات ہیں وہ حل کریں. کیونکہ کوئی بھی دنیا کا مذہب ہو, دین ہو, کوئی بھی قوم ہو, وہ جنگ نہیں چاہتی, اور جنگ کسی بھی قوم کے حق میں نہیں ہوتی. ہماری دعا یہی ہے, علامہ صاحب نے بھی یہی کہا, ہاں دعا کر سکتے ہیں کہ جنگ نہ ہو, اور مذاکرات کے ذریعے جو ہے یہ جنگ مکمل طور پر بند ہو جائے, ختم ہو جائے, تاکہ دنیا میں ایک امن قائم ہو سکے. اور اگر یہ جنگ جاری رہتی ہے تو یقیناً اس کا خمیازہ صرف ایک خطے کو نہیں, صرف ایران کو نہیں, صرف امریکہ کو نہیں, پوری دنیا کو, پوری انسانیت کو بھگتنا پڑے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. یہاں پہ دیجیے اجازت. اللہ حافظ.